देखो मत, जल्दी से करो सब्सक्राइब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सैयदना हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु अन्हो के फ़ज़ाइल व मुनाक़ब और किरदारों कारनामों से तारीख़ इस्लाम की अवराक़ रोशन है, जिससे क़यामत तक आने वाले लोग हिदायत और रहनुमाई हासिल करते रहेंगे। आपकी विलादत माह रजब की 13वीं तारीख़ 30 हिजरी आमुल फ़ील बरोज़ जुमअतुल मुबारक बवक्त सुबह सादिक काबतुल्लाह के अंदर हुई। आपका नाम अली, लक़ब हैदर और मुर्तज़ा, कुनियत अबू हसन और अबू तुराब है। आप रज़ियल्लाहु अन्हो का नसब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत करीब है। आप रज़ियल्लाहु अन्हो के वालिद अबू तालिब और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद माजिद हज़रत अब्दुल्ला दोनों हकीकी भाई थे। आप रज़ियल्लाहु अन्हो की वालदा माजिदा बिनते असद बिन हाशिम थीं। माँ बाप दोनों तरफ से हाशमी है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हो के चेहरे पर मुस्कुराहट और पेशानी पर सजदे के निशानात नुमायां थे। मामूली लिबास ज़ेब बदन फरमाते, गुफ्तगू इल्म और हिकमत और दनाई से भरपूर होती। बचपन से न सिर्फ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की आगोश मोहब्बत में परवरिश पाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साथ बिल्कुल फ़र्जंद की तरह मुआमला किया और अपनी दामादी का शर्फ भी अता फरमाया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे छोटी और लाडली बेटी खातूने जन्नत सैयदा फ़ातिमातुज़ ज़हरा के साथ आप रज़ियल्लाहु अन्हो का निकाह हुआ। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना की तरफ जा रहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खून के प्यासों और जानी दुश्मनों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर का घेरा कर लिया। इस रात हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर में सोए, ताकि दुश्मन यही समझे रहे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी घर में मौजूद है। इस तरह आप रज़ियल्लाहु अन्हो ने अपनी जान को खतरे में डालकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान बचाई। आप रज़ियल्लाहु अन्हो को मक्का वालों की इमानतें वापस करने की जिम्मेदारी भी सौंपी गई, जो आप रज़ियल्लाहु अन्हो ने बहुत खुश असलूबी से सरअंजाम दी। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हो ने इस वक्त तक मदीना की तरफ हिजरत ना की, जब तक आप रज़ियल्लाहु अन्हो ने मक्के वालों की तमाम अमानतें वापस न कर दी। इस तरह आप रज़ियल्लाहु अन्हो ग़ज़बनाक मक्का के काफिरों के दरमियान जान अपनी हथेली पर रखकर अपना फरीज़ा सरअंजाम देते रहे। मौला अली ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में लड़ी जाने वाली इस्लाम की तमाम जंगों में अपनी बेमिसाल शुजाअत के अजीम शान कारनामे रकम किए, जो रहती दुनिया तक मुस्लिम उम्मा के लिए एक मिसाल राह बन गए हैं। अल्लाह की राह में लड़ते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी पीठ नहीं फेरी। यह हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हो की शुजाअत का एतराफ़ था कि उन्हें असदुल्लाह के लक़ब से नवाजा गया, जिसका मतलब है अल्लाह का शेर। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हो के दौरे खिलाफत में जब बगावत ने ज़ोर पकड़ा, तो दुश्मनों ने हज़रत उस्मान के घर का घेराव कर लिया और उनके घर में खाने पीने की अशिया की तरसील रोक दी। ऐसे में हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हो ने ज़िंदा दिली का मुज़ाहरा करते हुए अपने बेटों के ज़रिए हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हो के महसूर ख़ानदान के लिए खाने पीने की अशिया बेची। इस तरह ग़ज़बनाक बाग़ियों की ख्वाहिश के ख़िलाफ़ हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हो ने अज़ीम फ़र्ज़ंदाने इस्लाम की जान को ख़तरे में डाला और हज़रत उस्मान के घर खाने पीने की अशिया पहुँचाएँ। आप रज़ियल्लाहु अन्हो ने राह हक़ में ऐसी अजीम कुर्बानियाँ दी हैं कि जिनकी तारीख़ में मिसाल नहीं मिलती, और इस तरह आप इस्लाम में इंतहाई आला मुकाम के मुस्तहिक़ ठहरे। पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत करीबी ताल्लुकात की वजह से आप रज़ियल्लाहु अन्हो की शान में और भी इजाफ़ा हो गया। आप रज़ियल्लाहु अन्हो को पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विरासत और नस्ल को अपने 2 बेटों और 1 बेटी हज़रत इमाम हुसैन, हज़रत इमाम हसन और हज़रत ज़ैनब के ज़रिए जारी रखने का एज़ाज़ भी हासिल हुआ। पाक पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप रज़ियल्लाहु अन्हो के वसी इल्म और अक्लमंदी को बहुत सराहा। जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, मैं इल्म का शहर हूँ तो अली इसका दरवाज़ा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक मुनाफिक हज़रत अली से मोहब्बत नहीं करेगा और एक मानने वाला हज़रत अली से कभी नफ़रत नहीं करेगा। बाग़ियों और दुश्मनों के हाथों हज़रत उस्मान गनी की शहादत पर आप रज़ियल्लाहु अन्हो ने इंतहाई दुख और रंज का इज़हार किया। जब शर पसंदों ने आपको हुकूमत की ज़िम्मेदारी कबूल करने पर मजबूर किया, तो आपने ऐसा करने से इनकार कर दिया। आप रज़ियल्लाहु अन्हो ने आम लोगों की रजामंदी पर ही इस ज़िम्मेदारी को कबूल किया। लोगों ने आपको इस काबिल समझा कि आप खिलाफत के अजीम मर्तबे पर फायज़ हों।
حضرت علی رضی اللہ عنہ نے نظام حکومت کو اسلام کے اصولوں کے عین مطابق اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روشنی میں چلایا۔ آپ رضی اللہ عنہ کی خلافت سے پہلے ہی امت مسلمہ مختلف فرقوں میں بٹ چکی تھی۔ اس درینہ مسئلے کو حل کرنے کے لیے حضرت علی رضی اللہ عنہ نے بھرپور جدوجہد کی، تاہم صورتحال بگڑتی ہی گئی اور لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد آپ رضی اللہ عنہ کی دشمن ہو گئی۔ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ نے انسانی حقوق اور معاشرے کی نیک بختی کے لیے ایسے سنہری اصول تعین کیے اور قرآن کریم اور سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آبیاری سے وہ عملی نمونہ پیش کیا جو آج بھی تاریخ اسلام میں اپنی چمک دمک سے مفکرین کی آنکھوں کو خیر کر رہا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے اقوال و افعال آج بھی انسانی حقوق کے علمبرداروں کے لیے بہتر مستقبل کی راہ متعین کرتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے افکار قرآن و سیرت سے پیوستہ اور ان کی عملی تفسیر ہیں۔ آپ کے افکار کا مرکزی نقطہ یہ تھا کہ جبر و استبداد کا خاتمہ ہو، معاشرتی تفاہمت دور ہو اور انسان اپنے حقوق سے بہرہ مند ہو۔ آپ ظلم و طغیان پیشے طبقے کی گردن پر کھینچی ہوئی تلوار تھے۔ آپ کی تمام تر توجہ عدل و انصاف کے قیام اور انسانی توقیر کی بحالی پر مرکوز رہی۔ آپ نے اپنی زندگی کا ہر لمحہ اسی مقصد کے لیے وقف کر دیا تھا کہ جہاں بھی مظلوم کے حقوق پر دستداری ہو، کمزور انسانوں کو حقیر سمجھا جائے اور ان کے لیے رزق کے دروازے بند کیے جائیں، حضرت علی رضی اللہ عنہ فوراً وہاں مظلوم کی مدد کو پہنچ گئے۔ آپ نے حکومت سنبھالتے ہی معاشرے کے سرکش طبقے کو خبردار کرتے ہوئے فرمایا، خدا کی قسم میں مظلوم کا ظالم سے ضرور انصاف کروں گا اور ظالم کی ناک میں نکیل ڈال کر حق کی طرف کھینچ لاؤں گا، چاہے اسے کتنا ہی ناگوار گزرے۔ 40 ہجری میں آپ رضی اللہ عنہ کے ایک جانی دشمن نے آپ رضی اللہ عنہ پر اس وقت حملہ کر دیا کہ جب آپ رضی اللہ عنہ کوفہ کی مسجد میں نماز ادا کر رہے تھے۔ اس سے آپ شدید زخمی ہو گئے اور کچھ دن بعد زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے حالت حقیقی سے جا ملے۔ اس طرح اسلام کے خلیفہ چہارم 5 سال تک خلافت کے منصب پر فائز رہنے کے بعد اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اپنی ذہانت کے جوہروں اور بلند پایہ کردار کے ذریعے انسان کی آنے والی نسلوں کی رہنمائی کے لیے کبھی نہ بجھنے والی ایک عظیم مشعل روشن کی ہے۔ آپ رضی اللہ عنہ نے پاک پیغمبر کی جانثاری میں کوئی کسر اٹھا نہ رکھی اور اپنی زندگی میں ہی جنت کی بشارت حاصل کر کے عشرہ مبشرہ میں شمار ہو گئے۔ تمام عالم اسلام میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کو بہت ادب و احترام سے یاد کیا جاتا ہے اور لوگ ان کی مثالی شخصیت سے سبق لے کر ایک کامیاب انسان بننے کی کوشش کرتے ہیں۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صاحبزادی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ کی زندگی میں حضرت علی رضی اللہ عنہ نے دوسری شادی نہ کی۔ آپ رضی اللہ عنہ نے جتنی بھی جنگیں لڑی اس میں سے جنگ خیبر ایک ایسی جنگ ہے جس میں آپ کی بہادری کے جوہر دیکھنے کو ملتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خیبر کی طرف جہاد کوچ فرمایا اور ماں لشکر وہاں پہنچے اور ادھر خیبر کے یہود بھی فوج کثیر لے کر مقابلہ کو آئے۔ جب لشکر دونوں طرف کا صف کشیدہ ہوا تب ایک مرد مسلمان نے 7 آدمی یہودی جہنم رسید کیے اور پھر اس نے شہادت پائی۔ پھر سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی المرتضیٰ کو بلوا کر حکم جنگ کا صادر فرمایا اور اس وقت حضرت علی کی آنکھوں میں شدید درد تھا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے واسطے دعا فرمائی۔ اللہ تعالیٰ نے دعا کو قبول فرمایا۔ آرام ہوتے ہی حضرت علی المرتضیٰ اپنی تیز برق رفتار گھوڑے پر سوار ہو کر اور اپنی تلوار کو اپنے ہاتھ میں لے کر میدان جنگ میں آ کر نعرہ بلند کیا۔ یہ سنتے ہی یہودیوں نے آپ پر شدید حملہ کیا۔ شیر خدا حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ایک ہی حملہ میں بہت سے کافروں کو جہنم رسید کیا۔ اس عرصے میں ایک یہودی پہلوان رستم زمہ لاف مارتا ہوا آیا اور اس نے آتے ہی شیر خدا پر حملہ کیا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اس کو ایک ایسا ہاتھ مارا کہ آپ کی تلوار سے وہ گھوڑے سمیت 2 ٹکڑے ہو گیا۔ یہ حال دیکھ کر کافروں میں خوف پیدا ہو گیا اور انہوں نے شکست کھائی اور پھر انہوں نے اپنے قلعے میں پناہ لی۔ بس اس وقت حضرت علی المرتضیٰ نے موقع کو غنیمت جان کر درہ خیبر کو پکڑ کر زور کا امتقا دکھایا تو تمام قلعہ میں لرزہ زلزلے کا سا پڑ گیا اور خدا کے حکم سے دروازہ اکھڑ کر حصار اور فصیل کے پیچھے گرا۔ پھر تو لشکر اسلام بھی قلعہ میں داخل ہو گئے اور وہاں مال دولت بھی بہت کچھ ہاتھ آیا اور کثیر تعداد میں مرد و زن گرفتار ہو کر قید ہوئے۔ یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔